कल साइफर का जो फैसला आया उसके हवाले से तो हम तो बड़े क्लियर थे कि यही फैसला आना चाहिए, कोई वजह नहीं। और उसकी मिसाल मैं दे चुका हूं, दोबारा आपके सामने दोहरा देता हूं कि साइफर के हवाले से प्राइम मिनिस्टर जो हलफ उठाता है, जो मिनिस्टर्स उठाते हैं, वो ये होता है कि जी कोई चीज़ ऐसी हो जो मैं सीक्रेट हो तो मैं प्राइम मिनिस्टर से पूछूंगा कि ये लोगों की बेहतरी के लिए है तो मैं बता दूंगा, प्राइम मिनिस्टर से इजाज़त दूंगा। प्राइम मिनिस्टर खुद फैसला करता है, कोई सेक्शन ऑफिसर नहीं फैसला करता, कोई फॉरेन मिनिस्ट्री नहीं फैसला करती, कोई मिनिस्टर नहीं फैसला करता, ये प्राइम मिनिस्टर खुद फैसला करता है कि जी ये साइफर के अंदर ये बात आई है, ये इस काबिल है कि लोगों को इसमें आगाही दी जाए। तो मैं समझता हूँ देर सही ये बिलावजह का केस बनाया हुआ था, और मैं मीडिया के पास भी यही चीज़ें मिलती हैं जो हुकूमत जिसको प्रायोरिटी दे दे, चाहे वो जुल्म की दास्तान हो, और मीडिया ने इसके ऊपर खूब खेला। जाहिर है जब टॉपिक्स इस्टेब्लिशमेंट ने इसको टॉपिक बना दिया तो तोशे खाने के ऊपर भी महीनों गुफ्तगू चलती रही, जनाब इद्दत वाले मामले पर भी महीनों चलती रही, इसके ऊपर भी महीनों चलती रही। तो वो कौम जिसका मेन फोकस असल चीज़ों से हटाया जाए, आपने तालीम के ऊपर इतना नहीं सुना होगा, 2,62,00,000 बच्चे स्कूलों के बाहर हैं, आपके बच्चे तो बाहर नहीं है ना, गरीबों के बच्चे बाहर हैं, इलाज नहीं होता, इसका कोई डिस्कशन नहीं होता, क्योंकि कौम की जब प्रायोरिटीज गड़बड़ हो जाएं, एक आदमी के पीछे पड़ जाए और सारा फोकस हो। और मैं सदर के एतबार से आपसे कहता हूं, सदर था जो फोकस चेंज हुआ तो सारा काम रुक गया। दोनों PDM 1 PDM 2 को तो मैंने इतना नहीं देखा, काकड़ साहब को देखा और PDM 1 को देखा, सारे काम जो चल रहे थे सारे काम जनाब ढीले पड़ गए, रुक गए, पता ही नहीं चला। खान साहब चाइना गए, चाइना में जो गुफ्तगू हुई चिप्स मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर या बहुत सारी चीज़ों पर, तो दूसरी जो हुकूमत आई उसके पास मेमोरी नहीं थी इंस्टीट्यूशन। तो मैं समझता हूँ ये रिजीम चेंज से पाकिस्तान को बड़ा नुकसान पहुँचा है, अरबों और खरबों का नुकसान पहुँचा है, और इस भगदड़ के अंदर जो लूटमार है वो उसके अलावा बेइंतहा बढ़ गई। पाकिस्तान के अंदर करप्शन तो था ही, बेइंतहा बढ़ गई, और सारा सिस्टम, सारा एलीट जो है वो इसके खिलाफ है कि कोई तहकीकात और एहतसाब करें। जिसका आप एहतसाब करें, कोई ग्रुप खड़ा हो जाता है कि जी ये तो बहुत गलत किया। अच्छा, एहतसाब की बात शुरू कर दो, कहते हैं अयूब खान से शुरू करो, अभी क्यों शुरू कर दी? तो मैं तो हिम्मत हार गया हूं कि एहतसाब करना पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। कब से उम्मीद बांधी, 303 से उम्मीद बांधी। मैं बड़ा पुराना सियासत से वाकिफ हूं। अयूब खान के ज़माने में 2 गोलियां भी मैंने खाई हुई हैं, पुलिस की, गन्स की, ये गोलियां वो वाली नहीं। तो बड़ी पुरानी जस्तुजू है, 303 अफराद को निकाला गया, मैं बड़ा खुश जनाब, अब करप्शन खत्म हो जाएगा। 1200 लोगों को भुट्टो साहब ने निकाला, मैं बड़ा खुश कि अब हो जाएगा। भुट्टो साहब के खिलाफ केस चला, इंसाफ नहीं हुआ, मगर कम से कम मैं खुश था कि किसी को पूछा गया। मेरी बदनसीबी है कि फिर जनाब बड़े बड़े स्कैम, जनाब पनामा भी, यानी ये एवन फील्ड वगैरह, इसमें मैं खुश था कि कोई फैसला हो जाएगा। पनामा आ गया, उस पर खुश था। दुबई के मामलात आ गए, इस पर मैं खुश था। मगर ये कि इस वक्त ये प्रायोरिटीज़ नहीं है। तो हुजूर वाला, ये 2 बातें मैंने की। मैं समझता हूँ कि साइफर केस का फैसला मुनासिब आया, और ये जो अब सिंबल का केस है, ये जो सीटों का केस है, ये पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है, बड़े गौर से सुनिएगा, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसमें इतनी अक्सरियत एक लीडर से मोहब्बत करती है और वोट आता है। कोई मुल्क आज आप मुझे बता दीजिए, कोई मुल्क ऐसा नहीं है। अगर आप बाइडन की और ट्रंप की आप पॉपुलैरिटी देखें तो एक की 30% होगी, एक की 32% होगी। पाकिस्तान के अंदर ऐसी कैफियत है जो दुनिया में अनोखी है, और इस वक्त मैंडेट के अंदर गड़बड़ हुई, बड़ी ज्यादती है मेरे मुल्क के साथ। मेरे मुल्क के लोग भूखे, परेशान हाल, गैर तालीम याफ्ता, वो सब बीमार, उनका इलाज नहीं, रोज़ी नहीं, सारी रोज़ी, इन्वेस्टमेंट नहीं है। क्योंकि भरोसा नहीं है, इंसाफ नहीं होगा इस मुल्क के अंदर। तो लोकल दुबई जा रहे हैं, बाहर वालों को आप बुला रहे हैं, कोई तरीका ही नहीं है यार, है ना, कोई आएगा ही नहीं। मगर अलबत्ता इन सारी चीज़ों के बावजूद मैं समझता हूँ कि जो ममालिक हैं जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट इनकरेज करना चाहते हैं, इंक्लूडिंग अमेरिका, सऊदी अरेबिया, हमारे गल्फ स्टेट्स, हमारे चाइना, हम सबको वेलकम करना चाहते हैं कि इन्वेस्टमेंट करें। हमें कर्ज वर्ज नहीं चाहिए, हमें लोगों के लिए रोज़ी चाहिए। तो ये आज हम
حاضر ہوئے تھے ملاقات کے لیے. یہ اچھا ہے کہ آپ سے بھی ملاقات ہوگی, انپلانڈ ہوئی مگر اچھا ہے آپ سے ہو گئی. تو انپریپیئرڈ میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو پٹ کوشچن. اگر آپ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں نا تو کیا فیصلہ کریں گے یار؟ کیا ہے ایشو سائفر کیس کا؟ کیا ہے؟ میری تو خود آج سمجھ میں نہیں آ رہا. 3 سینٹنسز ہیں, دنیا جانتی ہے. مسئلہ کیا ہے یار؟ کیا ہوا؟ وہ کورٹ نے صحیح فیصلہ کیا کہ رولز میں کوئی چیز لکھی ہے, رولز آر ناٹ لا. مسئلہ کیا ہے؟ مطلب اس پر بحث کرتے رہو, کیوں ٹائم ضائع کرو؟ میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں اب اس پر ٹائم ضائع مت کریں. قوم کے اور بحث کر لو تو اور چیزوں پر کر لو. اگر حکومت بضد ہے کہ اسی پر کھیلنا ہے, کھیلنے دو ان کو یار. بچے ہیں بیچارے, اپنے ہاکی کھیلتے رہیں گے, ہاکی کرکٹ کھیلتے رہیں گے, اصل مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے سر, یہ بتائیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات کیے بغیر عمران خان جیل سے رہائی پا سکتے ہیں؟ بھائی جان, جو مجھے لگتا تھا نا, اللہ میاں نے بتا دیا کہ جو تم سوچتے ہو, جو لگتا ہے اس وقت اللہ میاں کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. تو کسی کا لگنا نہ پوچھیں. میں تو اب جو لوگوں کے پاس جاتا ہوں وہ پوچھتے ہیں اب کیا ہوگا. میں کہتا ہوں کوئی نجومی بلایا تم نے؟ نجومی سے پوچھ لو یار. دیکھو جب انسانوں کے درمیان نہیں, انسان کوئی نفرت کرنے لگے نا, آپ اپنے خاندانوں میں دیکھ لیں, جب نفرتیں گھر کر جاتی ہیں نا تو پھر جذبات کھیلتے ہیں. پھر یہ ہوتا ہے کہ تم نے مجھے ذلیل کر دیا. اپنی انا میری اتنی اوپر ہو جاتی ہے کہ پھر میں کہتا ہوں کہ نہیں, حقیقت نہیں, یہ وراثت کا معاملہ میں نہیں دوں گا کیونکہ تم نے میرے ماں باپ کو ذلیل کیا, تم نے میرے ماں باپ کو یہ کہا. یہ جذباتی کھیل ہونے لگتا ہے. تو لہذا اس وقت جذباتی کیفیت ہے, اور انسان جب جذبات میں ہوتا ہے تو غلطیاں کرتا ہے. میرے ملک کے ساتھ غلطیاں ہو گئیں, بہت غلطیاں ہو گئیں. میں لوگوں سے اتنے عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ غصہ چھوڑو یار. یہ کیسا غصہ کہ قوم کو تباہ کر دو؟ کیسا غصہ یار؟ یہ معافی. اچھا جی, میں بڑی اچھی بات آپ نے کی, ماشاءاللہ بڑی اچھی بات کی کہ جو مظلوم ہے, جو پٹ رہا ہے, اس کو کہو بھائی اور پٹ لو تھوڑے دن یار, ہے نا. ساری قوم پسی ہوئی ہے, اور پس لو بھائی تھوڑے دن. یہ بتائیں کہ جو اس وقت آپ کے پولیٹیکل رائولز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ باغی چیئرمین تحریک انصاف اسی سے بات کرنے کو تیار ہے. میرے پولیٹیکل رائولز ہیں کون؟ ذرا بتا دو نا کون ہیں, کیونکہ فارم 45 اور الیکشنز کے اعتبار سے تو وہ رائولز نہیں ہیں نا. ہاں تو شروع ہی غلط کیا, سوال صحیح کر لو. انپریپیئرڈ آئے ہو نا. آپ بات مکمل کر لو. ہاں جی. آپ کے رائولز کا کہنا یہ ہے کہ باغی چیئرمین تحریک انصاف اس سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر ہم سے بات کرے تو کوئی سیاسی راستہ نکلے گا. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. جب آپ ان سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے, جب کوشش کوئی نہیں. اچھا, اس گھر کا مالک کون ہے؟ اچھا, میں باہر مالی سے اگر بات کروں گا کہ مجھے کرائے پہ چاہیے تو یہ بتا دے گا یار مالک سے بات کروں. چوکیدار سے کر لوں. چوکیدار اگر مالک ہو اس گھر کا, نہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں. چوکیدار اگر اس گھر کا مالک ہے تو وہ بات کر لے, اگر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے تو وہ بات کر لے. مگر سنو نا, بات سوچ لو نا, تو بات کس سے کرو گے؟ ٹھیلے پر جو مال بیچ رہا ہے اس سے بات کرو گے, دوسری جگہ جا کر کہو گے کہ ٹھیلے پر مجھے 2 کیلے چاہیے. جس کے پاس آپ تو کہا کرتے تھے کہ آرمی چیف ابو جی ہوا کرتے ہیں. میں نے کہا کبھی کنی کا نہیں, آپ کے طریقے انصاف کمر جاوید باجوہ کو کہتی گئی ہے. ارے میں نے کبھی نہیں کہا, تو آپ مجھے پر آج کیا ایشو ہے بھائی؟ میں نے ابو سنا تھا, بھٹو صاحب نے کہا تھا, میں نے اس کے بعد نہیں سنا. بہت اچھا. اس ملک میں احتساب ممکن نہیں ہے. تو میں آپ نے ایمن فیڈ کا رابطہ کیا, آپ کے ہی دور میں ایک شوگر انکوائری کمیشن بنا تھا. جہانگیر ترین کو کس نے کلین چٹ دی؟ میرا خیال ہے غلط دی یار. کیوں؟ دیکھو اگر پہلے غلطی ہوتی نہیں, آج کل سنیں میرے بھائی, میں آپ کی منطق کو چیلنج کر رہا ہوں, ہے نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی قتل ہو گیا تو کوئی آدمی بیٹھے کہ یار نبی کی اولاد نے آپس میں قتل کر دیا تھا, حابیل اور قابیل میں ہو گیا تھا. اچھا, یہ بحث نہیں ہوتی. اگر پہلے ہوتا رہا, یہ میرا ہی ملک رہ گیا یار اکھاڑا بنانے کے لیے. مجھے ایک بڑی مشہور کمپیئر کہیں ملی, انہوں نے کہا کہ جی اب جو آپ کے ساتھ ہوا ہے ہم چاہتے ہیں سب کے ساتھ ہو. تو میں نے کہا کہ یار میرے ہی ملک کا اکھاڑا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں جو میرے ساتھ ہوا وہ کسی کے ساتھ نہ ہو.
یہ بحث مسلسل بحث چلتی ہے جی آپ کے زمانے میں یہ ہوا تھا، ارے بھاڑ میں کیا یار جو ہوا تھا، اب تو مت کرو نا.